मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, कोरोना वायरस का हमला पूरी दुनिया पर हुआ। पूरी दुनिया के ममालिक इससे मुतासिर हुए। चीन से इस वबा का आगाज़ हुआ और यूरोप और तरक्की पजीर और तरक्की याफ्ता ममालिक, खा वो मशरक़ के हों मग़रिब के हों, सबको इस वबा ने अपनी लपेट में लिया। दुनिया ठहर गई, दुनिया पर जमूद तारी हो गया, हर चीज़ रुक गई। तालीमी इदारे बंद हो गए, मसाजिद बंद हो गई, चर्च बंद हो गए, मंदिर बंद हो गए, लोग घरों में सिमट गए। और आलमी इदारा सेहत की हिदायत भी यही थी कि स्टे होम सेफ लाइफ, अपनी ज़िंदगी को महफूज बनाएं और घरों में रहें। जब हम घरों में रहे तो ज़िंदगी महदूद हो गई, नक़्ल व हरकत महदूद हो गई, हर चीज़ सिमट कर घर में आ गई। तो अब मसला ये था कि हम घर में रहकर करेंगे। हमारे पास तो ऐसा कोई प्लान नहीं था और हम इस इमरजेंसी से निपटने के लिए ज़हनी तौर पर, अमली तौर पर तैयार भी न थे। कोरोना अभी गया नहीं है, जुलाई का वस्त है, साल 2020 है। कोरोना से दुनिया सहमी हुई है, डरी हुई है। बड़े बड़े नगीने लोग, बड़े बड़े हीरे लोग, गैर मामूली सलाहियतों के मालिक अफराद हमसे रुखसत हो गए हैं। उनकी ज़िंदगियों में खूबसूरती थी, खुशी थी, रानाई थी, मगर वो ज़िंदगियाँ बहुत जल्दी उस फूल की मानद हो गई जो मुरझा जाता है। वो अपनी ज़िंदगी का चिराग खुल कर गए और कोरोना ने किसी को नहीं बख्शा। किसी मज़हब का, किसी रंग का, किसी नस्ल का, किसी कौम का कोरोना ने कोई ख्याल नहीं किया। इस वबा ने हर एक को मुतासर किया। अब जब बच्चे जो हमारा आने वाला कल है, हमारा रोशन मुस्तकबिल हैं, वो भी घरों में रह गए। एकेडमी बंद हो गई, स्कूल बंद हो गया, ट्यूशन सेंटर बंद हो गए, मस्जिद और मदरसा बंद हो गया, नमाज घरों में पढ़ी जा रही है, तालीम घर में हासिल की जा रही है। ऐसे माहौल में बहुत सारे अफराद ने मुझसे भी रब्ता किया कि जिनके बच्चे घरों में दबके बैठे हैं, सहमे बैठे हैं, और बहुत सारे बच्चे जो इस वबा से लाइल्म हैं, उन्होंने घर में उधम मचा रखा है, शोर गुल करते हैं, हंगामा आराई किए रखते हैं और घर में बहन भाई आपस में लड़ते रहते हैं। पढ़ाई की तरफ दिलचस्पी नहीं है। ऑनलाइन पढ़ाई का रिवाज आम हुआ, हमारे यहाँ बिल्कुल नहीं था ये रिवाज, किसी को इसके बारे में कोई इल्म भी नहीं था और हम न्यू लर्नर हैं इस हवाले से। तो घरों में मोबाइल भी आए, टैब भी आए, सिम भी ली गई, पैकेज भी करवाए गए, लैपटॉप भी, मोबाइल भी और टैब भी, इन चीज़ों का रिवाज बना और बच्चों ने ऑनलाइन पढ़ना शुरू किया तो उनकी दिलचस्पी उसमें नज़र नहीं आ रही। वालिदैन परेशान हैं कि बच्चों के साथ कैसा सलूक रवा रखा जाए या क्या तरीक़ाकार इख्तियार किया जाए। तो मैं इस हवाले से 2-3 बहुत अहम और ज़रूरी बातें आपसे करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि वालिदैन भी घर में हैं, बच्चे भी घर में हैं, तो छोटे बच्चों के लिए आपको जो तरीक़ाकार मैं आपको बताना चाह रहा हूँ ये है कि आप उनका टाइम टेबल बनाएं। 24 घंटे को आप तकसीम करें कि आपके पास बच्चों के लिए 5 घंटे हैं। आप अपने बच्चों को 5 घंटे दे सकते हैं। 5 घंटों में बिल्कुल ऐसा कीजिए कि आप हर मज़मून, बच्चों के 7 मज़मून हैं या 6 मज़ामीन हैं, तो आप उनको हर मज़मून आधा आधा घंटा ख़ुद पढ़ाएँ। आपको पढ़ना नहीं आता, अंग्रेज़ी की किताबें हैं, साइंस की किताबें हैं और आप पढ़ना लिखना नहीं जानते, तो आप इतना तो कर सकते हैं कि आप उन्हें कहें जो उन्होंने पढ़ा है वो आपको सुनाएं। हर मज़मून को आधा घंटा ज़रूर दें। 5, 6, 7 जितने भी मज़ामीन हैं, बच्चे अगर हर मज़मून को आधा घंटा दें तो मेरे ख़्याल में 2 घंटे से ज़ायद वक्त आपको मिल जाएगा कि आप बच्चों को का सबक सुन सकें, उनकी एक्सरसाइजें देख सकें। फिर उनको राइटिंग प्रैक्टिस करवाइए। पढ़ने के बाद रीडिंग हो गई, फिर राइटिंग उनकी प्रैक्टिस कराइए, उनको लिख कर दिखाएँ जो अभी पढ़ा है, उसके भी 15-15, 20-20 मिनट लग जाएंगे। फिर उसके बाद आप उन्हें कहें कि अभी मुझे लिखा भी है, पढ़ा भी है, अब मुझे सुनाओ। तो आप जब उनसे सुनेंगे तो आपको भले कुछ ना आता हो, वालिदैन को मज़ामीन के बारे में कोई मालूमात ना हो, कोई इल्म ना हो, मगर बच्चा ज़रूर आपका इम्प्रूव करेगा, वो सीखेगा, वो इस
وقت دینے سے بہت سارے اچھے نتائج حاصل کرے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس ترتیب کو اگر لے کر چلیں گے کہ وہ پڑھیں بھی، لکھیں بھی اور بولیں بھی، آپ کو سنائیں بھی، یہ 3 اچھی سکلز ہیں: ریڈنگ، رائٹنگ اینڈ لسننگ۔ اور آپ کے بچے جو ہیں وہ سنیں گے بھی، آپ سنیں گے، وہ سنائیں گے، بولیں گے، وہ پڑھیں گے، وہ لکھیں گے، تو میں سمجھتا ہوں یہ تینوں مہارتیں جو ہیں وہ بچوں کو پالش کریں گی، گروم کریں گی۔ اب آپ اس کے بعد بچوں کے ساتھ کچھ وقت کھیل میں بھی گزاریں۔ وہ کوئی پریکٹس ہو سکتی ہے گھر میں، کھیل میں آپ کو مختلف ایکٹیویٹیز ہیں، سرگرمی ہیں، ان کی طرف بھی بچوں کو ترغیب دیں، وہ اس طرف آئیں۔ آپ کے بچے میں کوئی ایکسٹرا آرڈینری اسکل ہے، مثلا وہ پینٹنگ بنانا جانتا ہے، وہ تقریر کرنا جانتا ہے، اس کی قرت بہت اچھی ہے، اس کو گانا نغمہ پڑھنا آتا ہے، تو آپ اس کو نعت پڑھنی آتی ہے، اس طرف راغب کریں۔ اور کوئی ایک خوبی جو اس میں ہے، کھیلنے کی خوبی بھی ہو سکتی ہے، وہ اچھا سپورٹس مین ہے، وہ اچھا سپیکر ہے، اچھا قاری ہے، کوئی بھی اس میں خوبی ہے، وہ کچھ بھی کرنا جانتا ہے، آپ اس کو رہنمائی کریں، مدد کریں۔ اور گھر کے اندر، اس کو ہم انڈور ایکٹیویٹیز کہتے ہیں، تو آپ اس کو گھر کی اندر کی سرگرمی کی طرف ترغیب دیں، اور پھر آپ اس سے جو سارے دن کی کارگزاری ہے اس سے کہیں کہ اپنی ڈائری بنائیں، شام کو سوتے ہوئے وہ آپ کو بتائے کہ آج اس نے سارا دن کیا کیا ہے، آپ کی نگاہ بھی اس پہ ہو۔ اور میں یقین کرتا ہوں کہ آپ کا بچہ اپنے وقت کو ضائع کرنے سے بچ جائے گا، آپ کا بچہ تعلیم کے میدان میں پیچھے بھی نہیں رہے گا، وہ اپنی کتابوں سے بھی جڑا رہے گا، وہ پڑھے گا بھی، سنائے گا بھی، لکھے گا بھی، اور وہ دیگر جو سرگرمی ہے جس کو ہم غیر نصابی سرگرمیاں کہتے ہیں، جن کو ہم انڈور ایکٹیویٹیز کہتے ہیں۔ آپ کا بچہ اگر ٹینس کھیلتا ہے، ٹیبل ٹینس کھیلتا ہے، بیڈمنٹن کھیلتا ہے، کرکٹ کھیلتا ہے، جو بھی اس کی دلچسپی ہے، اس کو بولنے، لکھنے، پڑھنے کا کوئی اور شوق ہے، آپ ان کو کتاب لا کر دیجیے۔ ایک اور کام بھی آپ کر سکتے ہیں، ہفتے میں ایک دن جو ہے وہ آپ ان کو کوئی غیر نصابی کتاب بھی لا کے دیں، وہ کہانیوں کی کتاب بھی ہو سکتی ہے، وہ نظموں کی کتاب بھی ہو سکتی ہے، ان کو کتاب سے بھی جوڑیں۔ ایک تو آپ کی جو سلیبس کی کتابیں ہیں، غیر نصابی کتابیں ہوتی ہیں، ان سے بھی جوڑیں، ان کو لٹریچر سے دلچسپی ہوگی۔ یاد رکھیے کہ بچے عمل سے سیکھتے ہیں، نصیحتوں سے اور تنقید سے وہ نہیں سیکھتے، عمل سے سیکھتے ہیں۔ بچوں کو چیخ چلا کر نہ مخاطب ہوں، پیار سے، آرام سے انہیں اپنے قریب کریں، ان کے قریب ہونے کا یہ بہت نادر موقع ملا ہے۔ میں تو اس حوالے سے کہتا ہوں کہ یہ کرونا کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں ایک دوسرے کے قریب کر دیا ہے۔ فیملی ممبر جو ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھتے نہیں تھے، ایک دوسرے کو دیکھتے نہیں تھے، ایک دوسرے کے ساتھ اظہار خیال نہیں کرتے تھے، انہیں اب جوائنٹ رہتے ہوئے، جوائنٹ وینچر کرتے ہوئے، ایک ساتھ رہتے ہوئے بہت کچھ سیکھنے کو مل سکتا ہے، اگر آپ کے پاس سکھانے کے لیے کچھ ہو، آپ کے پاس کوئی پلان ہو، آپ کے پاس کوئی منصوبہ بندی ہو، اور آپ نے اس کا کوئی نقشہ بنایا ہو، تو خدا را اس کرونا کو کوسیے مت، اس کو الزام مت دیجیے، بلکہ اس میں سے مواقع تلاش کیجیے، اور وہ مواقع ایسے پیدا کیے جا سکتے ہیں جو آپ گھروں میں اپنے بچوں کی تربیت کر سکیں۔ آپ کا لائف سٹائل بھی چینج ہو جائے گا، آپ وقت پر سونا شروع کر دیں اور صبح جاگنا شروع کر دیں، اور اپنے بچوں کو شکایت تھی کہ ہمارے پیرنٹس کے پاس وقت نہیں ہے، یہ ایک بڑا نادر موقع ہے کہ آپ گھروں میں رہتے ہوئے اپنے بچوں کو جانیں، ان کو پرکھیں، اور ان کو بہتر راستے پر، بہتر سمت میں گامزن کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اللہ آپ کو آسانی